अस्सलाम वालेकुम। सीवी फंड के हवाले से एक ऑडियो मैसेज है जो कि सोशल मीडिया पर 2-3 दफ़ा मेरे साथ भी शेयर हो चुका है। तो एम्प्लॉइज़ इस पे कंफ्यूजन का शिकार है और कुछ एम्प्लॉइज़ ने रिक्वेस्ट भी किया था कि इसके बारे में आप कमेंट कर दें। तो मैं कोशिश करता हूँ, पहले मैं ये ऑडियो आपको सुना देता हूँ, फिर मैं इसके को रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करता हूँ। तो आप वो ऑडियो सुनिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इमरान खान सूबाई जनरल सेक्रेटरी एंड टीचर एसोसिएशन सूबा खबर आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप तमाम टीचर्स बहुत खैरियत तौफीक से होंगे। ये सीपी फ़ंड के एएमसीज़ के साथ रजिस्ट्रेशन का मसला, इस पर हम ऑलरेडी काफ़ी बहस भी कर चुके हैं। इसमें देखें, आपके साथ मुख्तलिफ एसेट मैनेजमेंट कंपनीज वाले लोग रब्ता करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हमारे जो अपना यंग टीचर एसोसिएशन का इस पर स्टांस है वो यही कि आपको तमाम टीचर्स को हमने कहा है कि इसमें थोड़ा सा वेट करें। उसमें मसला ये है ना कि ये तमाम कंपनी जो है ये प्राइवेट लोग के अंडर जो है वो काम करेंगी। ठीक है, इसमें जो कुछ बैंक्स के नाम है, लेकिन ये एक्चुअली बैंक्स नहीं है। इसको समझने की कोशिश करें। ये लोग आपका पैसा जो है वो डिफरेंट जगहों पे इन्वेस्ट करेंगे। कहते हैं कि हम जो स्टॉक मार्केट है वहाँ पे ये इन्वेस्ट करेंगे। कल को मसला ये होगा, अगर खुदा ना खास्ता 20 साल बाद या 25 साल बाद आप जा रहे हैं रिटायरमेंट के बाद और आप उनसे अपना पेंशन लेना चाहते हैं, तो वो आपको कहे कि आपकी जितनी भी इन्वेस्टमेंट थी वो सब कुछ जो है वो उसमें लॉस आ गया है या अभी हम आपको नहीं दे सकते। गवर्नमेंट को क्लेम करें, गवर्नमेंट आपको कहेगी कि आपने तो एएमसीज़ के साथ रजिस्टर की थी, तो आपको वो लोग पे करेंगे। तो एक ये मसला है। सेकेंडली, अगर 5 साल बाद 8 साल बाद ये पॉलिसी ख़त्म होती है आपकी सीपी फ़ंड की, तो आपको ये जितना पैसा आपका इनके पास जमा हुआ है तो वो आपको कब रिटर्न करेंगे। कल को अगर ये लोग आपको कह दें कि आपकी तो हमारे साथ एग्रीमेंट हुई थी कि 20 या 25 साल बाद आप अपने पैसे वापस लेंगे, अब वो आप हमारे पास इन कैश है नहीं, हम ऑलरेडी उनको इन्वेस्ट कर चुके हैं, तो आप लोग क्या करेंगे। थर्ड, इसमें मसला ये कि इनकी गारंटी क्या है। कल को खुदा ना खास्ता ये लोग कहीं भाग जाए, मतलब कंपनी ख़त्म हो गई है, लॉस हो गई है, बेच दी है किसी थर्ड पार्टी को, तो आपके ये सीपी फ़ंड कौन क्लेम करेगा। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है, अगर आप लोग इनमें से किसी कंपनी के साथ आप अकाउंट ओपन ना करें तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका बैंक ऑफ खैबर के साथ जो है ये एएमसीज़ जो आपका सीपी फ़ंड का अमाउंट है वो वहाँ पे स्टोर होता है और आपको आपकी अपनी पेंशन मिल जाती है। तो हमारा अपना स्टांस आपके लिए यही है कि अभी थोड़ा सा वेट करें, कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएँ। अगर आपको इन तमाम बातों की गारंटी लोग देते हैं तो आप बेशक उनके साथ कर लें। बहुत शुक्रिया, वस्सलाम। अच्छा, इसमें 4-5 बातें की है। जो ये भाई फरमा रहा है, ये कह रहा है कि सारे के सारे पैसे हमने सुने हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट होंगे, तो इस तरह नहीं है। आप सीवी फंड रूल 2022 ओपन कर दें, ये सीवी फंड रूल 2022 है, इसमें आप सेकंड शेड्यूल पर आ जाए तो इसमें है कि फॉर फर्स्ट 3 ईयर्स, यानी आज आप अकाउंट ओपन कर ले तो 3 साल तक आपने मनी मार्केट में इन्वेस्ट करने हैं, यानी अब वहाँ पर आपके ये एसेट एलोकेशन होंगे मनी मार्केट में। यानी एक फ़ंड होगा, उसके अंडर 4 सब फंड होंगे। पहला मनी मार्केट, डेट, इंडेक्स सब फंड और इक्विटी। तो जो मनी मार्केट है वो नियर टू फिक्स डिपॉजिट है, जिस तरह बैंक में आप अकाउंट ओपन करते हैं सेविंग, उसके बहुत ज़्यादा करीब है, तो उसमें आपको नुकसान नहीं होता। और ये आप ट्रैक रिकॉर्ड उठा कर देखें, 15-20 साल का एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो उसमें किसी भी कंपनी ने मनी मार्केट में नुकसान नहीं किया है, तो इसमें तो कोई नुकसान नहीं है। हाँ, अगर 3 साल बाद के जो सिनेरियो है, तो 30 साल से अगर एम्प्लॉय का एज कम है तो 50% वो रिस्क की साइड पर इन्वेस्ट कर सकता है, यानी इक्विटी का एक्सपोजर ले सकता है, और जो रेस्ट 50% है वो डेट्स और मनी मार्केट में उसकी एडुकेशन कर सकते हैं। तो जो 50% की एक्सपोजर रिस्क की साइड के लेने हैं, तो उसमें उसका भी अगर लॉन्ग रन में पूरी दुनिया का आप किसी का भी उठाकर देख ले तो लॉन्ग रन में कभी आपको नुकसान नहीं देते। 14-15% रिटर्न उनके भी होते हैं। ये होता है कि एक साल में उनके रिटर्न नेगेटिव में आ जाते हैं और दूसरे साल में उनके फिर 40-50% भी वो कमा लेते हैं। आप अगर 2008 के हाउसिंग क्राइसिस की अगर देख ले तो पाकिस्तान में भी 2 क्राइसिस अमेरिका की थी, लेकिन पाकिस्तान में भी उसका वो एक इम्पैक्ट था। हर एक कंपनी ने 17% 18% रुपये नुकसान किया था, लेकिन उसके वेरी नेक्स्ट ईयर 2009-10 में देख ले तो किसी ने 40% मुनाफा किया है, किसी 50%। तो लॉन्ग रन में इसका ऑन एवरेज फिर स्टॉक एक्सचेंज में भी आपको रिटर्न 14-15% मिलता है। तो अब ये है, अगर 40 साल से एम्प्लॉय का एज कम हो, 30 से ज़्यादा हो, तो फिर ये रिस्क की साइड का जो पोर्शन है इसको कम किया जाता है, 40 पे आ जाता है, फिर 30 पे, फिर 20 पे, इसको आप खुद देख लें।
اور یہ جو جتنا آپ کی ایج ریٹائرمنٹ تک نزدیک ہو جاتے ہیں تو جو سیف سائڈ ہے اس میں انویسٹمنٹ کا پورشن زیادہ ہوتا ہے اور جو رسک کی سائڈ ہے اس کو کم رکھا جاتا ہے. تو اس میں آپ کو آن ایوریج جو 12-13% کا کہا جاتا ہے وہ مل سکتا ہے ایزیلی. اس میں نقصان اس طرح نہیں ہوتا, ورنہ یہ میوچل فنڈ اور یہ جو اسٹاک مارکیٹ پہ تو یہ تو پھر چل ہی نہیں سکتے تھے. اچھا, دوسرا یہ کہ 20 سال بعد اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ اس میں تو نقصان ہوا ہے, تو 20 سال بعد کی کہانی نہیں ہے. ڈیلی بیسس پر آپ کو اس کا پتہ چلے گا. ایک نئے کی رپورٹ ڈیلی بیسس پہ اپڈیٹ ہوتے ہیں, اور ہر مہینے ہر ایم سی اپنے ریلیونٹ کنسرن امپلائیز جو ہے جو ان کے ساتھ رجسٹر ان کو ایک اسٹیٹمنٹ بھی تھرو ای میل بیچا کریں گے, ایشو کریں گے. تو اور پورٹل پر بھی آپ کو یہ سب چیزیں دکھائی دیں گے. ملٹیپل ریسورسز پر آپ کو اویئر کیا جائے گا. آپ ان کو آپ کے پاس انفارمیشن ہوں گے تو آپ اس سے بھی فکر رہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک کمپنی کا جو پرفارمنس ہے وہ خراب جا رہا ہے 1-2 مہینے, تو پھر آپ فری آف کاسٹ دوسری کو آپ شپ کر جائے, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. اور یہ سب کمپنیوں کے پرفارمنس جو ہے یہ پورٹل پر بھی آپ کو اویلیبل ہوں گے. تو 20 سال کا گیم نہیں ہے. تیسرا کویشچن بائی کا تھا کہ تیسرا کویشچن تھا کہ اگر پالیسی ختم ہو جائے تو ہم ایزیوم کر دیتے ہیں کہ 3 سال بعد یہ سی وی فنڈ ریورٹ ہو جاتا ہے, یعنی اور پینشن اسکیم جو ہے وہ دوبارہ نئی امپلائز کے لیے بھی ایکٹیو ہو جاتا ہے. تو پھر کیا بنے گا؟ تو اس پر بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو ہے, اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں. آپ وہ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یعنی آپ اپنے پیسے جو ہے نا اس کی وڈرال ایزیلی کر سکتے ہیں. اس میں وہ ایس سی سی پی کے رولز آپ کو الاؤ کرتے ہیں کہ آپ ارلی وڈرا کر سکو. تو اس کی بھی اس طرح کی کوئی وہ نہیں ہے کہ پھر یہ پیسے آپ نکلوا نہیں سکو گے. اچھا, چوتھا جو کویشچن ہے گارنٹی آف کمپنی, یعنی یہ تو پرائیویٹ کمپنی, اس کی گارنٹی کون دے گا؟ تو بھائی یہ جو کمپنیز ہیں نا, یہ کمپنی آرڈیننس 1984 کے انڈر بنی ہوئی ہے. سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان جو ہے سرکاری ادارہ ہے, اور ان کے ساتھ یہ رجسٹرڈ ہے یہ ساری کمپنیز, اور ان کے اپنے رولز ہیں. سیکورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان وی پی ایس رول 2005, تو ان کے انڈر ان کو لائسنس ملا ہوا ہے. تو یہ اس طرح کی کوئی کمپنی نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ دھوکہ کر سکتے ہیں. اور اگر خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ ہو گیا یا بھاگ بھی گیا تو یہ پیسے جو ہے نا یہ آپ کے اپنے ساتھ لے کے نہیں جا سکتے. اس کا میں ایک دکھا دیتا ہوں. 1992 میں ایک کوآپریٹو اسکینڈل کے نام سے ایک آپ گوگل کر دے دیکھ سکتے ہیں, ایک اسکینڈل ہوا تھا جس میں بلین روپیز کا غبن ہوا تھا. اس کے بعد 1993 میں یہ سینٹرل ڈپازٹری کمپنی کا آئیڈیا فلوٹ کیا گیا, اور 1995 میں اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا, جو کہ آج تک قائم ہے. اور پاکستان کے جو پورا اسٹاک ایکسچینج ہے وہ اسی پر ہی ان کا ریکارڈ مینیج ہو رہا ہے. آپ ان کے یہ ان کا ویب سائٹ ہے, اسٹیٹسٹک دے کے ان کے نمبر آف شیئر آج کی ڈیٹ میں 198.74 بلین 198.74 بلین یہاں پر مینیج ہو رہی ہے سی ڈی سی میں, جس کی ویلیو ہے 4.88 ٹریلین روپیز. یو ایس ڈی میں اگر اس کو کنورٹ کیا جائے تو 17.05 بلین بن رہی ہے. اتنے روپوں کے ایسٹ یہاں پر مینیج ہو رہی ہے. تو جو امپلائی کا جو فنڈ ہوگا تو بلینز میں ہوگا. تو اس طرح کی کوئی ٹینشن کی نہیں. اگر کوئی کمپنی بھاگ بھی جائے تو پیسے اپنے ساتھ لے کے نہیں جا سکتے, پیسے بیسیکلی یہاں پر پڑے ہوئے ہوتے ہیں. اچھا, یہ جو پانچواں کویشچن ہے کہ بی او کے میں پیسے اگر میں اکاؤنٹ اوپن نہ کروں تو بی او کے میں پڑے ہوں گے, وہاں سے مجھے پینشن ملے گا. تو اس پر بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو ہے, وہ آپ دیکھ لیں. لیکن اس میں تھوڑا میں یہاں پر ایکسپلین کرتا ہوں. 3 طریقوں سے آپ کے پیسوں کی پارکنگ ہو سکتے ہیں. یا تو یہ جیسے آپ سے ڈیڈکشن ہوتا ہے تو اسٹیٹ بینک میں جو گورنمنٹ آف کا پبلک اکاؤنٹ ہے, اکاؤنٹ 1, اس میں پڑے رہیں گے. تو اگر وہاں پر پڑے رہے تو آپ کو کوئی منافع نہیں ملے گا. یہ ہو سکتا ہے کہ وہاں سے اٹھا کر بینک آف خیبر میں ڈالے جائے, تو اگر وہ یہ ہو گیا تو آپ کو فکس ڈپازٹ 7-8% کے منافع, لیکن وہاں پر آپ پہ ٹک ٹاک ٹیکس لگے گا. اور وہ اس طرح کے ٹیکس ہے نا کہ 3 لاکھ آپ منافع کماتے ہو تو اس میں سے 50,000 ٹیکس کاٹا جاتا ہے. تو یہ چیزیں آپ اپنے ذہن میں رکھیں. تیسرا جو ہے ایسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے, اگر آپ نے ان کو اکاؤنٹ اوپن کر دیا اور وہاں پر شفٹ ہو گئی تو نہ تو ٹیکس ایگزیمپٹڈ ہے, کیونکہ وہ وی پی ایس سسٹم آلریڈی انکم ٹیکس آرڈیننس میں کور ہے کہ جو بندہ وی پی ایس سسٹم پہ ہے اس کو ٹیکسز سے کیپٹل گین ٹیکس, ڈیویڈنڈ ٹیکس, انویسٹمنٹ ان سے ایگزیمپٹڈ ہے. تو یہ چیزیں آپ ذرا اس پر غور کریں اور آپ خود سوچیں. اگر آپ اگر اکاؤنٹ اوپن نہیں کرتے تو آپ کس کو نقصان دے رہے ہیں؟ مطلب آپ سے ڈیڈکشن روک جائے گا, یہ ڈیڈکشن تو پھر بھی آپ سے ہوں گے, یا ایکٹ میں کوئی چینج آ جائے گا. ایک تو وہی انٹیکٹ ہے. تو کیا اگر آپ 3 سال بعد ہم ایزیوم کر دیتے کہ اسکیم ختم ہو جاتا ہے, تو جو آپ سے جتنا ڈیڈکشن ہوا ہے تو اس پہ اگر کوئی منافع نہ آئے تو
वही यही ठीक है, या उस पे 4-5% का मुनाफा आ जाए, या उस पे 12-13% का मुनाफा आ जाए अगर आपका अकाउंट ओपन हो, उस पे टैक्स पे ना कटा हुआ हो, तो ये अच्छा नहीं है। आपके 20,000 पर 20,000 से 1 लाख बन चुके हो, या आपके 20,000 ही पड़े हो, तो इससे तो अच्छा है कि 20,000 से आप 1 लाख बन जाए। कल का क्या पता है, अकाउंट ये स्कीम ख़त्म होता है या नहीं होता है, लेकिन अक्लमंदी का तकाजा तो ये है कि आप अकाउंट ओपन कर ले किसी एएमसी के साथ, ताकि अपना अभी का जो है वो सिक्योर कर ले। बाद में देखा जाएगा, अगर स्कीम ख़त्म होना है तो ठीक है, आपके जितने होते हैं उनको विड्रा करके जीपी फंड में डालने हैं, जहाँ पर भी करने हैं। लेकिन मेरे अंडरस्टैंडिंग मुताबिक ये चीज़ जो है, ये मेरा भाई जो है, इसके जो कमेंट्स है इसने पूरा नहीं समझा, चीज़ों को पूरा सही तरीके से नहीं समझे है। आप इसको समझे और फिर इस पे आप दोबारा सोचें और कमेंट कर दें, क्योंकि आप सदर है, आप कह रहे हैं कि मैं एक यूथ का सदर हूँ, तो आपके मैसेज में फिर ये होता है, ये आप जिस तरह पोर्ट्रे कर रहे हैं, कन्वे कर रहे हैं, तो इससे एम्प्लॉय को नुकसान हो सकता है। शुक्रिया।